मैं लोगों से मुलाकातों के लम्हे याद रखता हूँ। मैं बातें भूल भी जाऊं तो लहजे याद रखता हूँ। सरे महफिल निगाहें मुझ पे जिन लोगों की पड़ती हैं, निगाहों के मानी से वो चेहरे याद रखता हूँ। जरा सा हट के चलता हूँ जमाने की रवायत से कि जिन पे बोझ मैं डालूं वो कांधे याद रखता हूँ। मैं यूं तो भूल जाता हूँ खराशें तल्ख बातों की, मगर जो जख्म गहरे दें वो रवैये याद रखता हूँ। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में हुस्ना हुसैन का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल उसरी युसरा। आज इस नॉवल की लेटेस्ट एपिसोड 18 पेश की जा रही है। उम्मीद करती हूँ आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। गाइस, नॉवल स्टार्ट करने से पहले मुझे अपने प्यारे प्यारे लिसनर्स से एक रिक्वेस्ट है कि जब मैं रिकॉर्डिंग नॉन स्टॉप करती हूँ तो सम टाइम कोई वर्ड रॉन्ग प्रोनाउंस हो जाता है। सो आपसे हम्बली रिक्वेस्ट है कि मेरी गलतियों और कोताहियों को माफ़ कर दिया करें। मुझे पता है कि आप मेरे बहुत प्यारे वाले लिसनर्स हैं। जो प्यारे वाले लिसनर्स हैं वो दूसरों की गलतियों को माफ़ कर देते हैं। मेरे चैनल की हौसला अफजाई करते रहा करें, मेरे चैनल के साथ कनेक्टेड रहें ताकि मेरे चैनल की हौसला अफजाई हो और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी तहरीरें ऑडियो की सूरत में पेश करती रहूं। चलें स्टार्ट करते हैं हुस्ना हुसैन का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल उसरी युसरा। शाम के 10 बजे हमाद को आज़म शहराजी ने अपनी स्टडी में तलब कर लिया था। वो सुर्ख पड़ती आंखों को रगड़ कर अपना हुलिया दुरुस्त करता कुछ ही देर में वहां पहुंच गया था। आज़म शहराजी सामने ही काउच पर बैठे थे। उसकी मम्मी भी वहां मौजूद थी। उनका चेहरा सुता हुआ था, आंखें भीगी हुई, वो सर झुकाए हुए थी। उन्होंने उसे नहीं देखा था। वो एक नज़र उन पर डालकर अपने दादा की तरफ देखने लगा था। वो उठकर उसके सामने आ खड़े हुए थे। उनके तासुरात कुछ अच्छे नहीं लग रहे थे। वो उसे बहुत सख्त नजरों से देख रहे थे। उन्हें उसके लहजे पर गुस्सा था। जिस अंदाज में उसने अपनी माँ से बात पुरस की थी, उस अंदाज पर भी। क्या ये जरूरी है कि तुम्हारी मम्मी किसी से भी मिलने से पहले तुमसे इजाजत लें? वो उसके सामने खड़े थे, उससे कह रहे थे, तुमसे पूछकर किसी को गिफ्ट दें या ख्याल रखें या घूमने फिरने जाएं? जब्त से हमाद की आंखें सुर्ख पड़ने लगी। चेहरा गम और गुस्से का आकाश होने लगा। दादा वो बात क्यों नहीं कर रहे थे जो वो सुनना चाहता था? वो उसकी मम्मी की बातों को नफी या तरदीद क्यों नहीं कर रहे थे? वो फारिस नामी उस मुलाजम लड़के की पहचान की वजाहत क्यों नहीं कर दे रहे थे? उन्हें सिर्फ उसके रवैये का गुस्सा था। वो सवाल जो उसने किए, वो एतराज जो उसने उठाए, वो बहस जो उसने की, उन्हें सिर्फ उस अमर का मसला था। तुम्हारा इस तरह से रिएक्ट करना गैर जरूरी और बच्चकाना अमल था। वो अब असल मुद्दे पर आए थे। आप मुझे ब्लेम कर रहे हैं? हमाद के लहजे से कुर्ब छलका था। जिंदगी के 23 साल गुजारने के बाद मुझे पता चलता है जिस लड़के को मैं नौकर समझता रहा हूँ वो मेरे डैड का बेटा है और मेरी मम्मी उससे मिलती हैं, इम्पोर्टेंस देती हैं। उसके लिए वो मुझे इग्नोर करती हैं और आप कह रहे हैं मेरा रद्द अमल बच्चकाना था। जमीला दाऊद ने कुछ अजियत से बेटे को देखा था। वो इतना और इस कदर बदगुमान कैसे हो गया था? आप सब ने इतना अरसा मुझसे ये बात छुपाई। उसके लब हिले, नजरें झुकी हुई थी। वो जब्त की इंतहा पर खड़ा था। ये बात इतनी अहम नहीं थी कि तुम्हें बताई जाती। उनकी आवाज गंभीर, लहजा संजीदगी से पुर था। पुष्ट पर हाथ बांधे वो अब उसकी आंखों में देख रहे थे। हारून ने हमसे छुपकर इस 3rd क्लास औरत से शादी कर ली थी। तुम्हारा क्या ख्याल है? हमें इस तमाम मसले से छुटकारा पाने के लिए क्या करना चाहिए था? हमाद अब अपने दादा की तरफ देख रहा था। क्या हमें तुम्हारी मम्मी के खानदान से दुश्मनी मोल लेनी चाहिए थी या फिर तुम्हारे डैड को आग कर देना चाहिए था? उनका सवाल भारी और लहजा भी उतना ही सख्ती लिए हुए था। हमाद की आंखों में जब्त की सुर्खी भर गई थी। हमारे पास 2 रास्ते थे, या तो हम तुम्हारे डैड को आग कर देते या उस बच्चे को कबूल करके अपने खानदान का तमाशा बना लेते। जमीला दाऊद ने कुछ अजियत से आंखें मीच ली थी। लेकिन
हम इस फैमिली की बेहतरी चाहते थे, तुम्हारी बेहतरी। कंधों से थाम कर उसकी आंखों में देखा। वो आंखें गहरी हेजल हो गई, चेहरा धुंधला पड़ गया। आजम शहराजी ने एकदम से उसके कंधे छोड़ दिए। वक्त पलट कर कहीं पीछे किसी मंजर में कैद हो गया। एक अदालत लग गई, एक फैसला हो गया। वो फैसला उनके कंधों पर ठहर गया, बिल्कुल हल्का फुल्का सा 2 लफ्जी फैसला एकदम से शकील हो गया। हमाद ने अपने दादा के तासुरात बदलते देखे। हमें जो बेहतर और मुनासिब लगा हमने वो किया, उन्होंने संभल कर कहा। लहजे में मजबूती लौट आई, सख्ती, बुरुदत और हाकमानापन लौट आया। उस लड़के का हमारे खानदान से कोई ताल्लुक नहीं। फैसला वही जो 15 साल पहले हुआ था। ना उसने कभी हमारी जिंदगी में इंटरफेयर किया है, ना वो कभी करेगा। हमाद ने अपने दादा को देखा। वो इतने यकीन और इतने वसूख से ये बात कैसे कह सकते थे? फारिस वजदान उनकी जिंदगियों में था। वो इस हकीकत से नजरें कैसे छुड़ा सकते थे? उसकी वजह से उसका रिश्ता खत्म हो गया था। उसके डैड खुद को गैर जरूरी तौर पर मसरूफ रखते थे। उसकी मम्मी उस लड़के के लिए फिक्रमंद रहती थी और दादा को लगता था वो लड़का इंटरफेयर नहीं कर रहा था। हमारी इस फैमिली में सवाए तुम्हारी मम्मी के और कोई इससे नहीं मिलता, तुम्हारे डैड भी नहीं। आजम शहराजी ने संजीदगी से आगाह किया। तुम्हारी अम्मी खुद उससे मिलना चाहती हैं, ये उनका जाती फैसला है, लेकिन हमने देखा है उन्होंने तुम्हारे हवाले से अपनी जिम्मेदारियों में कोताही कभी नहीं की। जमीला दाऊद ने सांस रोककर अपने ससुर को देखा था। वो उनके साइड ले रहे थे, उनकी हमायत कर रहे थे। फारिस वजदान की हकीकत अयां हो रही थी। उस पर कोई सख्त रद्द-ए-अमल नहीं दे रहे थे। वो उस पर किसी भी किस्म की सख्ती नहीं दिखा रहे थे। मगर बाबा, यही तुम्हारी खामी है हमाद। तुम वहां अपना मुआजना करते हो जहां तुम्हारा मुआजना नहीं बनता। उन्होंने हमाद की बात काटी थी। हमाद अपनी जगह थम गया। उसके वजूद पर दरार सी पड़ने लगी। अगर कोई हमारी फैमिली का हिस्सा होता तो हमारे साथ ही रहता, इसलिए बिला वजह का इशू क्रिएट मत करो। उन्होंने आखिरी बात सख्त लहजे में कहकर उस पर सकूत तारीख कर दिया। हम इस टॉपिक को यही खत्म कर रहे हैं। आइंदा फारिस का जिक्र इस घर में नहीं होगा, ना ही तुम उसे अपने सर पर सवार करोगे। लहजे में अब कोई सख्ती ना थी, मगर एक ताहुकुम जरूर झलक रहा था। अब तुम्हें अपनी मम्मी से माजरत करनी चाहिए। वो मुट्ठियां भींच कर खड़ा था। कुशादा पेशानी पर सिलवटें थी, आंखों में कहर उतरा हुआ था। गुस्सा खत्म होने की बजाय मजीद बढ़ गया था, लेकिन वो दादा से मजीद कोई बहस नहीं कर सकता था। फर्क वाज़िया था, बातें साफ थी। पहले दादा सिर्फ उसकी बात करते थे, आज दादा सिर्फ उसकी बात नहीं कर रहे थे। मुआजना शुरू हो चुका था। उसे एकदम से एहसास हुआ वो सब खो चुका है, खाली हो रहा है। चिंगारी से आग भड़की थी। उस आग ने पूरे वजूद को लपेट में ले लिया था। हमाद, जमीला दाऊद ने उसे पुकारा था। जब्त करके वो सीधा अपनी माँ की तरफ बढ़ गया था। उन्होंने बेइख्तियार उसे खुद से लगा लिया था। रोते हुए शिकवा भी कर रही थी। वो उनकी मोहब्बत पर शक कैसे कर सकता था? वो इतना मनफी कैसे सोच सकता है? एक मुकम्मल फैमिली थी उनकी, एक हसीन सा ताल्लुक था सबका, फिर ये बदगुमानी क्यों आ रही थी? वो चुपचाप सुनता आ रहा था। वो चुपचाप सुन रहा था। गलती मैं तस्लीम कर ली, मसले बात से हल होते हैं। खामोशी से पचीदा उसने समझकर सर हिलाया। उन्होंने उसके माथे का बोसा लिया, इजाजत लेकर बाहर निकला। राहदारी से गुजरकर सीढ़ियों की तरफ जाते उसकी मुट्ठियां सख्ती से भींच गई थी। जहन में फारिस वजदान का चेहरा था, आंखों में शोले नजर आ रहे थे। वो अपने कमरे में राइटिंग टेबल पर बैठा पढ़ाई कर रहा था जब उसके मोबाइल पर राहिम अफाक की कॉल आई थी। उसने पाकिस्तान टाइमिंग का अंदाजा करते कुछ हैरत से कॉल रिसीव कर ली थी। इतनी रात गए वो क्यों फोन कर रहा था? सलाम दुआ के बाद अगले चंद लम्हों में उसने जो खबर दी, उसने लम्हे भर के लिए उसके वजूद पर सकता तारी था। कलम हाथ में था, छूटकर किताब पे जा गिरा। पहले एक हादसा सीढ़ियों का था, अब एक हादसा स्विमिंग पूल का था। आरजू जहांगीर का बेटा ईसा 4 घंटों तक जिंदगी और मौत की कशमकश में रहने के बाद दम तोड़ गया था। आज सुबह उसका जनाजा था।
तदफीन भी हो गई थी। वो खामोशी और सदमे की कैफियत में कुर्सी के साथ पुश्त टकाए बैठा रह गया। टेबल लैंप की रोशनी नाकाफी हो गई। वसी कमरे का माहौल घुटन ज़दा हो गया। बमुश्किल सांस लेते उसने कपकपाती आंखों से आरजू जहांगीर का नाम सर्च किया। वो औरत अमेरिका में किसी ग्रैंड फेस्टिवल में मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत कर रही थी। उसकी कुछ देर पहले तक ली जाने वाली ताज़ा तरीन तस्वीरें इंटरनेट पर डाल दी गई थी। वो साकत निगाहों से उसका मुस्कुराता चेहरा देख रहा था। वो तकब्बर से गर्दन सीधी किए हाथ हिला रही थी। उसे अपने बेटे की कोई खबर ना थी। खबर थी भी तो कोई एहसास ना था। उसके लिए वो तकरीब अहम थी। अपना नाम अहम था। अपने फैंस अहम थे। उसके अंदर एकदम से गुस्से का बवाल उठा था। वो ऐसी औरत का बेटा है। उसे अपने वजूद से घिन आई। वो ऐसी औरत की शबी है। उसे अपने चेहरे से नफरत हुई। उसे अपना वजूद नोचने, अपने रगों से उसका खून खींचने का जी चाहा। उसके वजूद से कराहत आरजू जहांगीर की वजह से भरती गई थी। उसके हिस्से में मुजालिम आरजू जहांगीर की वजह से आए थे। मोबाइल स्क्रीन फिर से रोशन हुई थी। राहिम कॉल कर रहा था। उसने सांस लेते हुए सर थाम लिया। अब हर कोई तुम्हारे दादा जैसे तो नहीं होते। एक्स्ट्रा सिक्योरिटी देकर जिंदा रखें। मुआजने और एहतसाब की पहली सीढ़ी पर उसके कदम बेसाख्ता लड़खड़ा गए। उसकी सोच भटक गई। उसका जहन मुंतशिर होने लगा। चाहें तो हमें तुम्हारी जुबान ले सकते हैं। वो गहरी सांस लेता खुद को उस कैफियत से निकालने की कोशिश कर रहा था जिसकी दलदल में वो धंसता जा रहा था। वो तुम्हारे दादा हैं, लाख पत्थर दिल सही। ही ट्राई टू प्रोटेक्ट यू। मंजर धुंधला पड़े। आवाजें गुडमुड होने लगी। मुझे उसे जिंदा रखना ही था। यही वादा था। वादा? आजम शहराजी का, हारून शहराजी का वादा। अंदर एक बहस छिड़ गई थी। जिंदगी की तमाम तर तलखियां एक तरफ थी। आजम शहराजी का वो तन्हा फैसला एक तरफ। वो अपने असाब पर काबू पाते कपड़ों समेत शावर के नीचे जा खड़ा हुआ था। कमरे में मोबाइल हनूज बजता रहा था। डाइनिंग टेबल पर खाना लग चुका था। जमीला दाऊद ऑफिस रूम के आध खुले दरवाजे के सामने दस्तक देते हुए रुक गई थी। आजम शहराजी काउच पर बैठे थे। हैदर पुश्त पर हाथ बांधे उनके सामने मुअद्दब सा खड़ा था, तफसीलात से कुछ आगाह करता हुआ। उनका सवाल सुनकर उन्हें जवाब देता हुआ। फासला इतना भी ना था कि वो उनकी गुफ्तगू ना सुन पाती। पहले पहल उन्हें लगा हमाद की बात हो रही है। दूसरे ही पल इंकशाफ हुआ बात हमाद की नहीं, फारिस वजदान की हो रही है। वो उसके मुतल्लिक हैदर से पूछ रहे थे। उसका रिजल्ट कैसा आया था? उसके मामूलात कैसे चल रहे थे? उसके दोस्त कैसे थे? हालात कैसे थे? जिंदगी कैसी थी? हैदर उन्हें सब बताता जा रहा था। वो जानते थे जमीला दाऊद ही उसे फाइनेंशियली सपोर्ट कर रही थी। उन्होंने इस बारे में उनसे कोई इस्तफसार नहीं किया था। फारिस वजदान को उसके हाल पर छोड़ दिया था। वो अब तक यही समझती रही थी कि मगर आज इल्म हुआ ऐसा नहीं हुआ था। वो अभी भी उस पर नजर रखे हुए थे। उसके पल पल की खबर उन तक पहुंच रही थी। वो ड्रग्स ना लेता हो, किसी गलत सरगर्मी में ना पड़ गया हो, किसी मसले से दो चार ना हो। वो खदशात के लय पर सवाल कर रहे थे। उनके अंदाज और लहजे में अजीब सी फिक्र झलकती हुई नजर आ रही थी। बज़ाहिर सख्ती और बुरुद्दत लिए हुए तासुरात थे, मगर वो एक झलक देखकर ही जान गई थी कि आजम शराजी उस लम्हे वो नहीं थे जो हमेशा हुआ करते थे। कहीं कुछ सही मायनों में बदल गया था। मुमकिन है वो अभी भी हारून की वजह से। उन्होंने इस तगय्युर को कोई वजह देना चाहिए, मगर दे ना सकी। हारून शहराजी ने आज तक अपने बेटे के मुतालिक घर के किसी फर्द से बात नहीं की थी। कोई स्टैंड नहीं लिया था, कोई फिक्र नहीं दिखाई थी। उसने तो कभी ये जानने की कोशिश भी ना की कि उसका बेटा किन हालात में था। गहरी सांस लेकर वो दरवाजे पर दस्तक देती अंदर आ गई। हैदर इजाजत लेता उसी वक्त चला गया। खाना लग चुका है, उन्होंने कहा। वो सर हिलाते उठ गए। डाइनिंग हॉल में खाने के दौरान एक अजीब सी खामोशी छाई रही। सिर्फ हारून ही थे जो बात कर रहे थे। हमाद का सर झुका हुआ था। मुख्तसर हूँ हाँ में जवाब देता।
وہ اپنے دادا کی طرف نہیں دیکھ رہا تھا۔ مختلف ڈشز اس کے سامنے رکھتے ہوئے جمیلہ داؤد خود ہی اس سے مخاطب ہو رہی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد ہارون اور اعظم شیرازی جا چکے تو انہوں نے فرصت سے فارس کو کال کی۔ تمہارا پیپر کیسا ہوا؟ اچھا ہو گیا۔ وہ بیگ کندھے سے لگائے اپنی یونیورسٹی کے ہال وے سے گزر رہا تھا۔ پیچھے اسٹوڈنٹس کا شور اور آوازیں آ رہی تھی۔ وہ کیفیٹیریا میں چلا گیا۔ ویڈیو کال ہو رہی تھی۔ اسے بغور دیکھنے لگی۔ فارس اپنی میز پر اکیلا بیٹھا تھا۔ اس کے آس پاس کوئی گزر نہیں آ رہا تھا۔ کسی نے مخاطب کر کے بات کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ تم نے دوست نہیں بنائے؟ وہ حیدر کی باتیں سن چکی تھی۔ فارس وجدان ہمیشہ ہر جگہ تنہا ہی نظر آتا تھا۔ ضرورت نہیں پڑی۔ اب وہ موبائل کو سیدھا رکھے مسکراتے ہوئے بول رہا تھا۔ انہوں نے گہری سانس لی۔ حماد کا فرینڈ سرکل تو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتا تھا، اور ایک فارس تھا جس کی کانٹیکٹ لسٹ میں بمشکل ہی چند نمبر محفوظ تھے۔ 3 تو وہ جانتی تھی، راہیم، جیمز اور ولیم۔ ایک مسز گرانٹ کا تھا، باقی وہ خود تھی اور بس۔ میں نے تم سے کہا تھا یونیورسٹی لائف انجوائے کرو، فرینڈز بناؤ۔ اس نے مسکرا کر سن لیا مگر جواب نہیں دیا۔ بات کرنے کے لیے اور بہت کچھ تھا۔ وہ اب انہیں کلاسز شیڈیول کے بارے میں بتانے لگا۔ جیمز کے ساتھ کلائمبنگ سینٹر جانے کا ارادہ تھا، اس کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ مسز گرانٹ کے ساتھ وہ اگلے ہفتے کچھ دنوں کے لیے فن ڈسٹرکٹ جانے والے تھے، جہاں ان کا آبائی گھر تھا۔ فری کی موج مستی اور دعوت۔ انہیں حیرت ہوئی کہ تینوں کیسے مان گئے۔ یہ تو بعد میں علم ہوا کہ وہ راہیم کو جلانا چاہتے تھے۔ جس طرح وہ پاکستان بھر میں ان کے بغیر ہی موج مستیاں کرتا پھر رہا تھا، تو بس یہ سب اس لیے تھا۔ وہ سن کر مسکراتی رہی۔ یہ ظاہر تھا کہ فارس وجدان کی نفسیات پر کافی اچھا اثر پڑ گیا تھا۔ اس کا چہرہ اب کسی دکھ یا غم سے بوجھل نہیں لگتا تھا۔ اس کی خاموشی اب زیادہ طویل نہیں ہوتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں زندگی کے رنگ اب انہیں دکھائی دے جاتے تھے۔ وہ کھل کر ہنسنے اور مسکرانے بھی لگا تھا۔ دادا سے الگ ہونے کا فیصلہ اس کے لیے بہترین ثابت ہوا تھا۔ جو بوجھ اس کے اعصاب پر پڑتا تھا وہ ختم ہو چکا تھا۔ عزت اور خودداری کا احساس نئی منزلوں کی جانب گامزن کر چکا تھا۔ اس کی شخصیت کی یہ تبدیلی انہیں اچھی لگی تھی۔ بات ختم ہو گئی تو وہ اٹھ کر سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی۔ پلر کی اوٹ میں دیوار کے ساتھ پشت ٹکائے حماد شیرازی نے مٹھیاں سختی سے بھینچ لی تھی۔ اس کے چہرے پر دھوپ پڑ رہی تھی، آنکھوں میں آگ جل رہی تھی۔ آواز اب صرف فارس کی تھی، جو اس کے اندر اور بہت اندر تک گونج رہی تھی۔ راہیم گلاسز درست کرتا لیپ ٹاپ سکرین کے سامنے اکڑ کر بیٹھا تھا۔ جیمز، ولیم، فارس سب ہی آن لائن تھے۔ وہ اپنی سیر و تفریح کے قصے سنا رہا تھا۔ باقی 2 تو توجہ سے سن رہے تھے، مگر فارس کی نگاہیں اس کے کمرے کا جائزہ لینے میں لگی ہوئی تھی۔ ہر بار اس کا کمرہ مختلف ہوتا تھا۔ تم پاکستان گھوم رہے ہو یا پاکستان تمہارے پیچھے گھوم رہا ہے؟ فی الحال تو دونوں کام ہو رہے ہیں۔ کھسیانہ ہو کر ہنسا۔ یعنی تم کسی الٹے سیدھے کام میں پڑ گئے ہو؟ فارس مشکوک ہو کر اسے دیکھا۔ نہیں، وہ غلطی صرف میں نے تمہاری ذمہ داری لیتے وقت کی تھی۔ باقی کوئی بھی کام ہو میں سوچ سمجھ کر کرتا ہوں۔ فارس لب بھینچ کر رہ گیا۔ وہ خاص کام کیا ہے جس کے بارے میں تم نے ہمیں بتانا تھا۔ جیمز نے ایک دم سے یاد دلاتے ہوئے اسے اپنی طرف متوجہ کیا۔ ہاں، وہ خاص کام 20,000 پاؤنڈز والا۔ ولیم بھی اپنی نیند سے جاگا۔ پاؤنڈز نہیں، روپیز، راہیم نے تصحیح کی۔ نوٹ پیڈ پر خالی لکیریں کھینچتے فارس نے چونک کر سر اٹھایا۔ کیسا کام؟ اصل میں سنجیدگی سے بات کرتے راہیم لیپ ٹاپ سکرین پر جھکا۔ سسپینس کی انتہا کرتے اپنی آواز پست کی۔ مجھے کسی کو اغوا کرنا ہے۔ فارس ششدر رہ گیا۔ جیمز اور ولیم کے منہ کھل گئے۔ آر یو آؤٹ آف یور مائنڈ؟ وہ چیخ اٹھا۔ نہیں، میرا مائنڈ میرے اندر ہی ہے۔ وہ مزے سے سیدھا ہو بیٹھا۔ کس کو اغوا کرنا ہے؟ کیوں اغوا کرنا ہے؟ جیمز اور ولیم لیپ ٹاپ میں گھس گئے۔ راہیم مزید اکڑ گیا۔ اس نے فوراً گلاسز ہٹا کر سیاہ گلاسز لگا لیے کہ وہ بہت معتبر اور پروفیشنل سی شخصیت لگے۔ تو غور سے سنو سب، مجھے ایک بچے کو اغوا کرنا ہے۔
جرائم کے علاوہ تمہارا دماغ اور کسی چیز میں چلتا بھی ہے یا نہیں؟ فارس کو اس پر ٹھیک ٹھاک غصہ آ گیا۔ ایک تو جب بھی میں نیکی کا کام کرتا ہوں تو سارے میرے پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ نیکی؟ تم ایک بچے کو اغوا کرو گے اور یہ نیکی ہے؟ ان کی بحث چھڑ گئی۔ تو بچے کو اغوا کروا کون رہا ہے؟ تم یہ بھی تو دیکھو، اس کا بیچارہ سگا باپ۔ جیمز اور ولیم نے مشترکہ اوہ کہہ کر بات کو سمجھا۔ 20,000 روپے کے لیے نیکی ہو رہی ہے؟ فارس نے طنز کیا۔ پوری بات تو سن لو پہلے، پھر لیکچر دینا۔ دوست ہے میرا، اس کی بیوی رشتے میں کزن بھی ہے۔ دونوں فیملیز کے درمیان بہت بڑی جنگ چھڑی ہوئی ہے۔ مسئلہ بڑوں کا ہے، لیکن بیچ میں وہ دونوں پس رہے ہیں۔ لڑکی والے باپ کو بچے سے بھی نہیں ملنے دے رہے، تو میں چند گھنٹوں کے لیے اسے غائب کروں گا اور اسے واپس دے آؤں گا۔ فارس نے ضبط کر کے اس کی پوری بات صبر و تحمل سے سنی تھی۔ اگر جو بچے نے منہ کھول کر تمہارا بھانڈا پھوڑ دیا تو؟ وہ 2 سال کا ہے، کیا بولے گا؟ راہیم نے گویا ناک سے مکھی اڑائی۔ 5 منٹ کا کام ہے یار، اس نے چٹکی بجائی۔ وہ یوں بات کر رہا تھا جیسے بس گلی کے نکر تک جا کر واپس آ جانا ہے۔ فارس کو ایک دم سے راہیم پر شک ہوا۔ کیسی کیسی سرگرمیوں میں ملوث رہا ہوگا یہ؟ جیمز اور ولیم حد سے زیادہ ایکسائٹڈ ہوئے۔ اٹس ناٹ اے کرائم یو نو، راہیم ایک بچے کو اس کے باپ سے ملوا رہا ہے، بھلا وہ کیوں کر برداشت کر سکتے تھے؟ کوئی ان کے راہیم کو مجرم کہے۔ طے پایا وہ کل ہی کسی بہانے لڑکی والوں کے گھر جائے گا اور اس بچے کو کسی طرح سے اغوا کر کے اپنے دوست کے پاس لے جائے گا۔ او تم کوشش کرنا، اگر بیبی کارٹ سے بچے کو اٹھاؤ تو اندر کچھ رکھ دینا جس سے سب کو یہی لگے کہ بچہ ابھی بھی وہیں ہے۔ جیمز کے رائٹرانہ مشورے شروع ہو چکے تھے۔ 2 سال کا ہے وہ، بیبی کارٹ میں کیا کر رہا ہوگا؟ ولیم نے گھر کا راہیم ایک بچے کے ساتھ تمہیں دیوار پھلانگنے میں کتنی دقت ہوگی؟ جیمز کو اور فکر ہوئی۔ شاید تمہیں یاد نہیں، فلورا اور ہیری کے پنجرے کے ساتھ یہ مسز گرانٹ کی کھڑکی تک کیسے چڑھ گیا تھا؟ بالکل بندر کی طرح۔ بندر کی طرح؟ راہیم معترض ہوا۔ تو ہم اور کیا کہیں؟ وہ اس کے تاثرات سے خائف ہوئے کہ کہیں اس ساری کارروائی سے انہیں بلاک ہی نہ کر دیا جائے۔ جس وقت وہ ساری پلاننگ ہو رہی تھی، فارس ضبط کیے چپ رہا۔ اگلے دن وہ یونیورسٹی چلا گیا۔ جیمز اور ولیم پل پل کی خبر اسے دیتے رہے۔ دوپہر 3 بجے کے بعد راہیم آفاق کے ساتھ ان کا رابطہ ختم ہو گیا۔ آخری بار جب بات ہوئی تو اس نے یہی بتایا کہ وہ بس پہنچ گیا ہے۔ آگے کیا ہوا کچھ خبر نہ تھی۔ شام تک انہوں نے اس کا انتظار کیا اور پھر یقین کر لیا وہ پکڑا گیا ہوگا۔ اب اتنے بڑے گھرانے میں پورے خاندان کی موجودگی میں ایک بچے کو غائب کرنا کوئی آسان کام تھوڑی تھا۔ یہ تو راہیم تھا جسے لگ رہا تھا بس یوں ہو گیا اور یوں آیا۔ کہہ تو رہا تھا کہ ملاقات کے بہانے جائے گا۔ ہو سکتا ہے اس نے ارادہ بدل لیا ہو اور دیوار پھلانگی ہو اور کسی ماموں چچا کی بندوق کی زد میں آیا ہو۔ وہ سینکڑوں طریقوں سے اسے بھاگتے گرتے گولی کھاتے پھسلتے مرتے دیکھ چکے تھے۔ جیمز کا رائٹرانہ دماغ ان کے چھکے چھڑا رہا تھا۔ فارس اور ولیم نے اسے جھڑک کر اس کا منہ بند کروا دیا۔ رات گئے تک وہ راہیم سے رابطے کی کوشش کرتے رہے۔ تھک ہار کر اپنے گھروں کو لوٹ گئے۔ کروٹیں بدلتے رات گزر گئی۔ نہ بے چینی کم ہوئی اور نہ ٹھیک سے نیند آ سکی۔ اگلے دن وہ دوپہر 12 بجے اس سے رابطہ ہو سکا۔ مشن کمپلیٹڈ۔ بچے اور بچے کے باپ کے ساتھ لی گئی سیلفی انہیں بھیجی۔ وہ اسے بالکل ٹھیک ٹھاک دیکھ کر مایوس ہوئے۔ تمہیں گولی نہیں لگی؟ دیوار سے نہیں گرے؟ کوئی ہڈی نہیں ٹوٹی؟ تمہیں پولیس نے نہیں پکڑا؟ انہیں اتنے بڑے ایڈونچر کا اختتام بہت بوجھل اور بورنگ لگا۔ تم تینوں کے ساتھ دوستی رکھنے سے بہتر ہے انسان سانپ پال لے۔ راہیم کو غصہ چڑھ آیا۔ ہم بندر پالیں گے، انہوں نے طے کر لیا۔ راہیم نے تینوں کو بلاک کر دیا۔ فائنانس MBA کی ڈگری حاصل کرنے کے بعد اس نے انٹرنشپ کے لیے اپلائی کیا تو سب سے پہلے جمیلہ داؤد سے بات کی۔ ان سے دعا کا کہا وہ زندگی کے ہر موڑ پر قدم ملائے، اس کے ساتھ ساتھ تھی۔ اس
اس کی ہمت اور حوصلہ بڑھاتی ہوئی، مثبت راہ دکھا کر آگے بڑھنے کا شوق دلاتی ہوئی۔ اس نے اپنی پہلی سیلری بھی انہیں ہی بھیجی، وہ چاہتا تھا اسے خرچ کریں، انہوں نے سنبھال کر رکھ لی۔ جانتا ہوں آپ کی ایک پینٹنگ کی قیمت اس سے کئی گنا زیادہ ہوگی۔ میرے لیے تمہاری پہلی تنخواہ سے زیادہ مہنگی میری کوئی پینٹنگ نہیں۔ وہ ان کی طرف دیکھتا، مسکرا دیتا، اس کی مسکراہٹ انہیں خوشی کا احساس دلاتی۔ وہ ان کا بیٹا تھا، اس کی ہر خوشی اور کامیابی ان کے لیے باعث افتخار تھی۔ اسے زندگی میں مطمئن اور کامیاب دیکھنا چاہتی تھی۔ جس کمپنی سے اس نے انٹرنشپ کی، اسی کمپنی نے اس کی سکلز سے متاثر ہو کر اسسٹنٹ مینیجر اکاؤنٹنگ کی جاب آفر کر دی۔ راہم کو علم ہوا تو اس نے کھنکار کر گلا صاف کیا، یہ سب میری وجہ سے ہے۔ اگر جو میں تمہیں کبھی گنڈا بننے کا مشورہ نہ دیتا تو تم کبھی بھی اس مقام پر نہ ہوتے جہاں ہو۔ میں پتہ نہیں تمہیں کال کیوں کرتا ہوں۔ فارس کو اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہوا، وہ ہنس دیا۔ سو ہیپی فار یو برو۔ اس نے پھر تھمز اپ دکھا کر اسے سراہا۔ جب تم اپنا بزنس شروع کرو تو پارٹنرشپ کے لیے میں حاضر۔ جس دن میرا اپنا بزنس ڈبونے کا ارادہ ہوگا میں ضرور تم سے رابطہ کروں گا، اس نے کہا۔ راہم ڈھٹائی سے ہنستا رہا۔ اس نے گرین وچ میں ہی کرائے پر چھوٹا سا فلیٹ لے لیا۔ اب وہ اپنے تمام اخراجات خود اٹھا رہا تھا۔ چاہتا تھا اب جمیلہ داؤد اسے فائنینشلی سپورٹ نہ کریں، مگر وہ پھر بھی اس کے بینک اکاؤنٹ میں ماہانہ رقم ٹرانسفر کر دیا کرتی تھی۔ اب میں جاب کر رہا ہوں ممی۔ تو کرتے رہو، میں نے کچھ کہا؟ وہ آنکھوں میں شرارت لیے اسے دیکھتی۔ میں پیسے استعمال نہیں کروں گا، ضائع ہو جائیں گے۔ تو کیا اب تم مجھے یہ بتانا چاہتے ہو کہ لائف میں بالکل سیٹل ہو گئے ہو؟ جی ہاں۔ وہ لیپ ٹاپ سکرین کے سامنے کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ پھر تو تمہیں شادی کر لینی چاہیے۔ اس نے پانی کا گلاس لبوں سے لگایا ہی تھا کہ ایک دم سے کھانسی شروع ہو گئی۔ دھیان سے بیٹا۔ اس نے سنبھل کر سانس لے کر ان کی طرف دیکھا، کچھ صدمے سے۔ کیا خیال ہے تمہارے لیے کوئی لڑکی دیکھوں؟ وہ اس کے تاثرات کی پرواہ کیے بغیر کہنے لگی۔ میں 24 سال کا ہوں ممی، شادی کے لیے بالکل بہت مناسب ایج ہے۔ اگلے 10 سالوں تک میرا شادی کا کوئی ارادہ نہیں، اس نے حتمی فیصلہ سنا دیا۔ جمیلہ خفا ہو گئی۔ یہ آج کل کے لڑکوں کو ہو کیا گیا ہے؟ حماد بھی کہتا ہے ابھی شادی نہیں کرنی، تم بھی کہہ رہے ہو، پھر کب کرنی ہے شادی؟ حماد کے ذکر پر اس کی مسکراہٹ ایک دم سے سمٹ گئی۔ دونوں بھائیوں کے درمیان کبھی بھی کوئی بات نہیں ہوئی تھی، نہ ہی ان کی زندگی یا معاملات ایک جیسے تھے، مگر انجانے میں جمیلہ داؤد اکثر اس کا نام لے جاتی تھی۔ اس کے کسی نہ کسی رویے یا جواب سے انہیں حماد یاد آ جاتا تھا۔ وہ بھی ایسے ہی کرتا ہے، حماد بھی یہی کہتا ہے۔ ہر بار یہ مماثلت اس پر خاموشی سی طاری کر دیتی تھی۔ وہ خود میں شیرازی خاندان کے کسی فرد کی شبیہ یا جھلک نہیں دیکھ سکتا تھا۔ حماد اور اس کا نہ موازنہ تھا، نہ مقابلہ تھا، نہ برابری تھی۔ اسے اپنے بڑے بھائی کی نفرتوں کا ادراک بچپن سے تھا، مگر جمیلہ داؤد کے لیے وہ دونوں برابر تھے۔ کہاں کھو گئے؟ یہی ہوں۔ کیا تمہیں کبھی بھی کوئی لڑکی پسند نہیں آئی؟ متبسم لہجے میں قدرے سنجیدگی سے پوچھنے لگے۔ نہیں ممی۔ وہ ایک دم سے سرخ ہوا تھا۔ اس کے تاثرات دیکھ کر ان کی ہنسی چھوٹ گئی۔ آپ یہ ٹھیک نہیں کر رہی۔ وہ چڑ گیا تھا۔ وہ مسکراہٹ ضبط کر کے اسے محبت پاش نظروں سے دیکھنے لگی۔ میں صرف اتنا کہہ رہی ہوں کہ شادی کے لیے سوچو۔ مائنڈ نہیں بن رہا تو بھی بناؤ۔ یہ کوئی بات نہیں کہ 10 سال بعد کرو گے یا 15 سال بعد۔ چپ رہا۔ کوئی مناسب رشتہ مل جائے تو ابھی کر لو۔ کریئر ذہن سے نہیں بھٹکے گا، بلکہ تم اپنی فیملی کے لیے مزید محنت کرو گے۔ زندگی میں ایک ٹھہراؤ آ جائے گا، تمہیں اپنے اہداف سمجھ میں آنے لگیں گے۔ مجھے بہت خوشی ہوگی اگر تم اپنی زندگی میں سیٹل ہو جاؤ گے۔ اس نے کوئی بحث نہ کی، کوئی دلیل، اعتراض کچھ نہ دیا۔ زندگی، محبت، رشتے اور خوشیوں پر اسے اپنا حق کبھی محسوس نہیں ہوا تھا۔ اس کی زندگی میں نہ کوئی لڑکی تھی، نہ کسی کو لانے کا کوئی ارادہ تھا، نہ اس کے احساسات ایسے تھے، نہ ترجیحات میں کوئی شامل تھا۔ یہ ایک سرسری سی بات تھی۔ فیصلہ تو پھر بھی اس کا ہی تھا۔ اس نے واضح انکار کر دیا۔
وہ ایسا کچھ نہیں سوچ رہا۔ اس نے جمیلہ داؤد کو بتا دیا۔ اسے نہیں پتا تھا وہ بہت جلد اپنا ارادہ بدلنے والا تھا، ایک نئی زندگی کی شروعات کرنے والا تھا، ایک نیا رشتہ نبھانے والا تھا۔ وہم و گمان میں بنا تھا کہ اس کی سوچ، اس کا ذہن، اس کے احساسات ایک بار پھر اس کڑی آزمائش بن کر اترنے والے ہیں۔ ادینہ زبیر کے ساتھ اس کی پہلی ملاقات اسی کمپنی میں ہی ہوئی تھی جس میں وہ جاب کر رہا تھا۔ اس کے ڈیڈ فائنانس مینیجر تھے۔ وہ ان کے آفس میں انہیں کچھ ضروری فائلز دینے آیا تھا جہاں وہ پہلے سے موجود تھی۔ موبائل اسکرین پر سکرولنگ کرتے اس کی نگاہ جو ہی اٹھی وہیں ٹھہر گئی۔ سیاہ 3 پیس سوٹ میں ملبوس وہ عجلت میں قدم اٹھا کر اندر داخل ہوتا اپنی جگہ رک گیا تھا۔ فائنانس مینیجر سہیل صاحب کہیں نہیں تھے۔ اسے بہت فرصت اور غور سے دیکھتے وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ ڈائریکٹر نے بلایا تھا تو وہیں گئے ہیں۔ اس نے گفتگو میں خود ہی پہل کر دی۔ سیاہ جینز پر سرخ ٹاپ پہنے، بالوں کو کھلا چھوڑے وہ نزاکت سے میز کے ساتھ لگ کر کھڑی ہو گئی۔ آپ رک کر انتظار کر سکتے ہیں۔ ادینہ کی بات سنتے خفیف سا سر ہلا کر وہ وہیں رک گیا۔ بائی دا وے آئی ایم ادینہ زبیر، تعارف کرواتے ہوئے اس نے آفس ٹیبل کی طرف گردن کو جھکایا۔ ان کی بیٹی۔ وہ اس کمپنی میں غالباً نیا تھا، تبھی وہ اس سے ناواقف تھا، مگر حیرت اس بات کی تھی کہ وہ اسے نہیں دیکھ رہا تھا۔ اس کی زندگی میں ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ کوئی ایک نظر ڈال کر اسے دوبارہ نہیں دیکھ رہا تھا۔ اس نے گفتگو میں پہل نہیں کی تھی، کوئی اس کے حسن کا اسیر نہیں ہوا تھا۔ عموماً لوگ خود ہی اس سے مخاطب ہونے کی کوشش کرتے تھے، اس کے آگے پیچھے پھرتے تھے، اسے ناز اٹھوانے کی عادت تھی، مگر یہاں معاملہ الٹ پڑ گیا تھا۔ زندگی میں پہلی بار کسی کے سحر انگیز روپ اور شخصیت کے اثر میں آتے ہی پہل اس نے کر دی تھی۔ جواباً رد عمل ویسا نہیں تھا جیسا ہونا چاہیے تھا۔ ایک طرف اس کا تھا، دوسرا طرف اس کا ہونا چاہیے تھا، مگر وہ کلائی موڑ کر وقت دیکھتا گلاس ڈور کے سامنے ہی کھڑا رہ گیا تھا۔ عقب میں سٹاف کام کرتا نظر آ رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں سہیل صاحب آ گئے تھے۔ وہ فائل لیے ان کی آفس ٹیبل کی طرف آ گیا تھا۔ انہوں نے اپنی کرسی سنبھال لی تھی، تاہم وہ جھک کر فائل میں کچھ ڈاکومنٹس پر نشاندہی کرتے ہوئے خالص برٹش لہجے میں انہیں تفصیل سے کچھ بتانے لگا تھا۔ وہ سنتے ہوئے سر ہلا رہے تھے، متاثر ہو کر سراہ بھی رہے تھے، اس کی کوشش اور اس کی اسٹریٹجیز کو بھی۔ وہ دونوں بات کر رہے تھے اور ادینہ زبیر ٹانگ پر ٹانگ جمائے اس کا جائزہ لے رہی تھی۔ اسے اچھا لگا تھا۔ کون ہے یہ؟ کوئی نیا امپلائی؟ کہاں سے آیا ہے؟ وہ جا چکا تو اس نے اپنے ڈیڈ سے پوچھا۔ وہ پاکستان سے اب لوٹی تھی، کبھی نہیں جانتی تھی۔ انہوں نے مختصر اس کے بارے میں بتا دیا۔ وہ اس کی صلاحیت اور قابلیت کی بھی تعریف کر رہے تھے۔ اپنے ڈیڈ کے آفس سے نکلنے کے بعد وہ رک کر سامنے دیکھنے لگی۔ شرٹ کی آستین کوہنیوں تک فولڈ کیے وہ میز پر ہتھیلیاں جمائے سٹاف سے بات کر رہا تھا۔ اگلے کئی دنوں تک وہ بے نیاز سا چہرہ، وہ آنکھیں، وہ مضبوط اور توانا سراپا اس کے حواسوں پر چھایا رہا تھا۔ وہ اپنے ڈیڈ کے آفس کبھی کبھار ہی جاتی تھی، اب روز جانے لگی، نگاہیں فارغ وجدان کو تلاش کر رہی ہوتی۔ وہ اپنے آفس میں بیٹھا ہوتا، کال سنتے، فائلز دیکھتے، لیپ ٹاپ سکرین پر نگاہیں جمائے تیزی سے ٹائپ کرتے انتہا کا مصروف نظر آتا۔ وہ گلاس بولز کے اس پار دیوار سے لگ کر اسے دیکھتی رہتی۔ کوئی اتنا پیارا کیسے ہو سکتا ہے؟ اتنا پرفیکٹ، اتنا مکمل، اور پھر کوئی اسے اس طرح نظر انداز کیسے کر سکتا ہے؟ جتنی بار وہ وہاں آئی اس نے ہر بار اس سے بات کرنے کی کوشش کی اور ہر بار اس کی سخت نظروں کی ہی زد میں آئی۔ نو لفٹ کا سائن واضح۔ اس کا رویہ صرف اس کے ساتھ ہی نہیں، کمپنی کی فیمیل سٹاف کے ساتھ بھی ایسا ہی تھا۔ اس کے حد درجہ بے پرواہ رویے سے وہ پھر بھی دل برداشتہ نہ ہوئی، نہ ہی اس نے کمپنی میں آنا ترک کیا۔ اپنے جذبات، احساسات کو سمجھتے اس پر ایک دم سے انکشاف ہوا۔ وہ اس سے محبت کرنے لگی ہے۔ جو چہرہ دن رات آنکھوں میں رہے اور جس کی ایک جھلک دیکھنے کو ہی دل بے قرار رہے، اسے پانے کی خواہش سر اٹھاتی ہے۔ اس کے اندر بھی اٹھنے لگی تھی۔ وہ اس اجنبیت کو مٹانا چاہتی تھی۔ وہ
فارس وجدان کے دل میں جگہ بنانا چاہتی تھی۔ اس کا سکون ختم ہونے لگا، نیند غائب ہونے لگی۔ اس نے خاصی سوچ بچار کے بعد ویکینڈ پر گھر میں ڈنر کا پلان رکھ لیا۔ اس کے ڈیڈ اکثر اپنے پاکستانی کولیگز کو ڈنر پر اکثر مدعو کرتے رہتے تھے۔ وہ جانتی تھی اس بار فارس بھی ان میں شامل ہونے والا تھا۔ اس رات وہ خاص طور پر تیار ہوئی۔ اس نے سفید رنگ کی اسکرٹ پر ہلکے جامنی رنگ کا سویٹر پہنا، سنہرے بالوں کو اونچی پونی میں مکید کیا، گول گول ایئر رنگز پہنے، لائٹ سا میک اپ کیا۔ ڈور بیل بجتے ہی اس نے فوراً سے دروازہ کھولا۔ نلگو جینز پر سیاہ شرٹ، زیب تن کیے، وہ بالکل عام سے حلیے میں کھڑا اس کی دھڑکنیں منتشر کر گیا۔ اس کے بال اور اوپر کو اٹھے ہوئے تھے، نفیس فریم لیس گلاسز سے جھانکتی آنکھوں میں ہنوز اجنبیت سی ٹھہری ہوئی تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے اسے اندر آنے کا راستہ دیا۔ وہ مہمان بن کر اس گھر میں آیا تھا، بد اخلاقی کا مظاہرہ نہ کر سکا، نہ ہی کسی قسم کا سخت رویہ دکھا سکا۔ وہ بات بات پر اس سے مخاطب ہونے کی کوشش کر رہی تھی اور اسے جواب دینا پڑ رہا تھا۔ اس رات وہ دیگر مہمانوں کی موجودگی میں سہیل صاحب کے ہوتے ہوئے انہی کے گھر میں ان کی بیٹی کو نظر انداز نہیں کر سکا تھا۔ اس رات پہلی بار ادینہ زبیر کو اسے قریب سے دیکھنے اور جانچنے کا موقع ملا۔ وہ کم گو، خاموش طبع اور سنجیدہ سا نوجوان تھا۔ اس کی شخصیت میں لاابالی پن نہیں تھا، وہ اپنی عمر سے زیادہ میچور نظر آتا تھا۔ باتیں مختصر مگر جامعہ مفہوم لیے ہوئے تھی، خواہ سیاست ہو یا کاروباری بحث، اس کی گفتگو اسے اچھی لگی تھی۔ اپنے ڈیڈ کے موبائل سے اس کا نمبر حاصل کر کے اسے کالز اور میسج کرنے لگی، کبھی رات کے وقت، کبھی آفس ٹائمنگ کے دوران، کبھی وہ اسی پارک میں آ جاتی جہاں وہ اکثر جوگنگ کرتا تھا، اسی جم میں بھی جہاں وہ ورک آؤٹ کے لیے جاتا تھا۔ وہ اس کے ساتھ رابطے میں رہ کر، اس سے بات کے، اس کے ساتھ ملاقات کر کے اس کے لیے لازم و ملزوم ہونا چاہتی تھی۔ ساری جستجو لگن اس کی طرف سے تھی۔ وہ ایک ابتدا سے چاہنے لگی تھی، مگر فارس وجدان کا رویہ ایک سا تھا، محتاط، ریزرو سا، خاموش، فارمیلٹی پوری کرتا ہوا۔ اس کے ڈیڈ کی وجہ سے اس کے ساتھ لحاظ برتتا ہوا وہ اس کے سرد رویے سے عاجز آنے لگی تھی۔ کیا اسے محبت کا اعتراف کر لینا چاہیے؟ تھک ہار کر اس نے سوچا تھا۔ وہ محبتوں کا اعتراف سننے کی عادی تھی، خود سے اعتراف اس نے کبھی نہیں کیا تھا۔ کوئی اسے اپنے قابل لگا ہی نہیں تھا، کوئی اسے اپنے پہلو میں جچتا ہوا محسوس ہوا ہی نہیں تھا۔ فارس وجدان وہ واحد انسان تھا جس کی ایک جھلک اس کی دھڑکنوں کو منتشر کر دیتی تھی، جس کی آواز سننے کو وہ بے تاب رہنے لگی تھی، جس کا ساتھ اب اسے عمر بھر کے لیے چاہیے تھا۔ راستہ ایک ہی تھا، حل بھی ایک، وہ اس سے ملے اور اسے اپنے جذبات کا اظہار کر دے۔ اس نے ویکینڈ پر ضروری بات کے لیے اسے ریستوران میں بلایا اور اس کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کر دیا۔ اگلے کئی لمحوں تک آنکھوں میں ایک ناسمجھی کا تاثر لیے وہ کنفیوز سا ہو کر اسے دیکھتا رہا۔ تم نے مجھے یہاں یہ بتانے کے لیے بلایا ہے؟ ادینہ زبیر کو ایک دم سے اپنا وجود خاک ہوتا ہوا محسوس ہوا۔ انا اس کی بھی تھی، عزت نفس بھی۔ وہ اس شخص کے لیے جتنا خود کو جھکا رہی تھی، وہ اتنا ہی اس کی پہنچ سے دور ہوتا جا رہا تھا۔ ہاں، اس کے لب ہلے۔ میں تم سے محبت کرنے لگی ہوں۔ There is no such thing called love۔ محبت نام کی کوئی چیز نہیں۔ ادینہ زبیر دم سادے اسے دیکھے رہ گئی۔ میرے دل میں تو ہے، تمہارے لیے، ہمت جوڑ کر بولی، ورنہ اس نے پرخچے اڑانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ وہ اسی وقت ٹیبل چھوڑ کر اٹھ گیا تھا۔ وہ عجلت میں قدم اٹھاتی تیزی سے اس کے پیچھے آئی۔ ریستوران کے باہر لوگوں کے ہجوم میں کہیں وہ اسے روکنے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ محبت کرتی ہوں میں تم سے، اپنی ساری زندگی تمہارے ساتھ گزارنا چاہتی ہوں فارس۔ آنکھوں میں نمی لیے اس نے بلند آواز میں کہا تھا۔ اپنا بازو اس کی گرفت سے چھڑاتا وہ اسے حیران ہو کر دیکھتا رہ گیا تھا۔ اس کی نیلی بلورین آنکھیں مکمل طور پر بھر گئی تھی، اس کا چہرہ بھی سرخ پڑنے لگا تھا، وہ جیسے اب اور رو دینے کو تھی۔ تم اس طرح میری محبت کو نہیں ٹھکرا سکتے، اس نے کہہ دیا، مگر میرے دل میں ایسا کچھ نہیں ہے۔
अदीना जुबैर के अंदर एकदम से अजियत ने सर उठाया था। मुझे कोई मसला नहीं, मेरे लिए सिर्फ ये अहम है कि मैं तुम्हें चाहती हूँ। हर वो बात जो फारिस वजदान को कहनी चाहिए थी अब वो कह रही थी। हर वो इब्तिदा जो एक मर्द से होनी चाहिए थी वो खुद कर रही थी। फारिस वजदान जैसे अब उसकी जिद हो चुका था। उसे तस्खीर करना ही था, उसके साथ सिर्फ वही सज सकता था, उसका इंतखाब सिर्फ वही हो सकता था। वो चंद लम्हों तक उसे देखता रहा, फिर माजरत करके वहां से चला गया। चंद दिनों के बाद उसे पार्क में मिली। वो जॉगिंग ट्रैक से उतरकर सब्जे पर बैठा था और वो वहीं आ गई थी। उसने एक बार फिर वही बात शुरू कर दी। तुम एक ऐसे इंसान के साथ क्यों रहना चाहोगे जो मोहब्बत पर यकीन ही नहीं रखता? वो अब सामने कहीं देख रहा था। दिल का मामला है, क्या कह सकती हूँ? लबों पर मुस्कुराहट लिए आहिस्ता से बोली। निगाहें जॉगिंग ट्रैक पर एक जोड़े पर पड़ी, बराबर कदम उठाते हंसते भागते हुए। मैं भी जिंदगी के ट्रैक पर तुम्हारे साथ इसी तरह चलना चाहती हूँ। मेरे साथ चलोगे तो खाक हो जाओगे। उसने पानी की बोतल लबों से लगा ली। तुम्हारे साथ खाक होना भी कबूल है। उसके लहजे में मुसर्रत का रंग झलका। मगर मैं नहीं चाहूंगा कोई मेरी वजह से खाक हो, जवाब देकर उठ गया। उसका जवाब उसे कई दिनों के बाद जाकर समझ में आया। वो कितनी पागल है। वो ये भी तो कह सकती थी कि वो उसे कभी खाक नहीं होने देगी। उसे खुद पर गुस्सा आया, फारिस वजदान पर भी। उसने इनकार भी किसी महारत से किया था। वो उसे एकदम से बहुत मुश्किल और पेचीदा सा लगने लगा। शादी तो तुमने वैसे भी करनी ही है, तो फिर मुझसे क्यों नहीं? वो उसके ऑफिस आई हुई थी, बगैर इजाजत अंदर आकर बड़े धड़ल्ले से कह दिया था। लैपटॉप स्क्रीन से नजर उठाए उसे देखता रहा। मेरी शादी का अगले 10-15 सालों तक कोई इरादा नहीं, उसने कह दिया। वो हंसी, यानी इसके बाद इरादा बन सकता है तो मैं इंतजार कर लेती हूँ। कुर्सी खींच कर बैठ गई। 10-15 सालों तक? बिल्कुल। तुमने मेरी मोहब्बत को क्या मजाक समझ रखा है? वो धीरे से मुस्कुराया और अदीना जुबैर की धड़कनें थम गई। वो कम ही मुस्कुराता था और जब मुस्कुराता था तो मैं यकीन से कह सकती हूँ तुम्हें कोई लड़की मेरे जितना चाह नहीं सकती। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है मुझे किसी की मोहब्बत की या चाहत की जरूरत है? वो चुप हुई थी और वो कॉल आने पर फाइल हाथ में लिए उठकर चला गया था तसल्सल के साथ। और कुछ दिनों का वक्फा करके वो पार्क में जरूर मिलने आ जाती थी। उसे उसकी ऑफिस और जिम की टाइमिंग, उसके आने जाने के वक्त का पता होता था। मेरे डैड रिश्ते देख रहे हैं, काफी वेल ऑफ फैमिलीज के रिश्ते हैं। दैट्स गुड न्यूज, आहिस्ता से कहकर कदम उठाता रहा। लेकिन मैंने सबको इनकार कर दिया। किस लिए? शादी तो मुझे वहां करनी है जहां मेरा दिल चाहेगा। जहां तुम्हारा दिल चाहे वहां तुम्हारे डैड ना माने तो? मेरे डैड कम अज कम इस मामले में मुझ पर दबाव नहीं डाल सकते। वो आजाद ख्याल इंसान है, उसने कह दिया। वो चुप रहा। हफ्ते की शब वो उसे दोबारा पार्क में मिली। तो फिर तुमने क्या सोचा है? किसके बारे में? मेरे बारे में? कुछ भी नहीं। उसे बहुत अंदर तक दुख पहुंचा। वो एक बेइंतहा हसीन लड़की फारिस वजदान के सामने खुद को खाक होता महसूस करती रही थी। क्या मुझ में कोई एक ऐसी भी खूबी नहीं जिसकी बिना पर तुम मुझे अपना सको? मेरे डैड कम अज कम इस मामले में मुझ पर दबाव नहीं डालेंगे। वो आजाद ख्याल इंसान है, उसने कह दिया। वो चुप रहा। हफ्ते की शब वो उसे दोबारा पार्क में मिली। तो फिर तुमने क्या सोचा है? किसके बारे में? मेरे बारे में? कुछ भी नहीं। उसे बहुत अंदर तक दुख पहुंचा। वो एक बेइंतहा हसीन लड़की फारिस वजदान के सामने खुद को खाक होता महसूस करती थी। क्या मुझ में कोई एक भी ऐसी खूबी नहीं जिसकी बिना पर तुम मुझे अपना सको? उसने सवाल करके उस पर खामोश तारीफ कर दी। वो जेबों में हाथ डाले खड़ा रहा। मैं अपनी आने वाली जिंदगी का तस्वुर करती हूँ तो तुम्हारे बगैर मुझे सब अंधेरा लगता है। बार बार तुम्हारे पीछे आती हूँ और तुम। उसकी आवाज लम्हे भर के लिए भरा गई थी। अदीना, उसने कुछ कहना चाहा। मुझसे मेरी फ्रेंड्स कहती हैं मैं खूबसूरती की बिना पर कुछ भी हासिल कर सकती हूँ, लेकिन यहाँ वो गलत हैं। बाज मामला तो सिर्फ दिल के होते हैं, बातिन तक ज़ाहरी हुस्न कोई असर नहीं करता, हमेशा वही उठकर चला जाता है। आज वो चली गई थी। वो कुछ देर तक बेंच पर बैठा रहा।
घर पहुंचकर उसने जमीला दाऊद को कॉल की। वो जिस तरह उनसे अपनी हर बात शेयर करता था, ये भी शेयर कर दी। पहले तो वो खुश हुई कि जिंदगी में पहली बार उनसे किसी लड़की की बात कर रहा था। लड़की कैसी है? उन्होंने पूछा। कुछ लम्हों तक वो अपने अंदर ही अपने दिल से इस सवाल का जवाब ढूंढता रहा, मगर अंदर एक मुहीब सा सन्नाटा था। ठीक है, अच्छी है, मुख्तसर जवाब देता सोफे पर बैठ गया। सिर्फ ठीक है, सिर्फ अच्छी है? उन्होंने कुरेदा। मैं सिर्फ यही कह सकता हूँ। वो एकदम से मुस्कुराई। पसंद करते हो उसे? मुश्किल सवाल है। वो इस वक्त खुद को समझने से कासिर था, सो झूठ नहीं बोल सकता था। तुमने इनकार नहीं किया, सो ये एक खुश आइन बात है। वो महफूज हुई। क्या वो पसंद करती है तुम्हें? कहती तो यही है। मिसेस शेराजी को एकदम से खुशगवारियत सी हैरत ने घेरा था। फारिस इतनी आसानी से किसी को अपने करीब नहीं आने देता था। बात अगर एतराफ तक पहुंच चुकी थी तो यकीनन दोनों में बातचीत हुई होगी, एक दूसरे को समझने का मौका भी मिला होगा। और तुम्हारा क्या ख्याल है? मुझे लगता है मैं उसके लिए तैयार नहीं हूँ। पर क्यों? वो हैरान हुई। ये रिश्ते मोहब्बतों से बनते हैं। आई डोंट फील एनीथिंग टुवर्ड्स हर। मैं उसकी तरफ से कुछ भी महसूस नहीं करता। और किसने कहा कि अच्छी और खुशगवार जिंदगी के लिए सिर्फ मोहब्बत जरूरी है? उन्होंने नरमी से पूछा तो वो कुछ कह ना सका। एक दूसरे को समझना, एक दूसरे का एहतराम करना, इज्जत देना, ज़रूरतों का ख्याल रखना, खुशी और गमी में साथ देना, उसके लिए वादा और एहसास जिम्मेदारी चाहिए होती है। निकाह क्या होता है फारिस? एक मुआहिदा कि आप ये सब करें। कि तुम ये सब नहीं कर सकते? क्या तुम ये सब नहीं कर सकते? और ये मोहब्बत, ये रहम से, उनसियत से, ख्याल रखने से ही तो दिल में उतरती है। वो चुप बैठा रहा था। अंदर एक जंग सी छिड़ी हुई थी। समझ में कुछ नहीं आ रहा था। मैं ये सब करूं और मोहब्बत ना कर सकूं तो? क्यों नहीं कर सकोगे? मुझे मोहब्बत करना आती ही नहीं मम्मी। जमीला दाऊद अपनी जगह थम गई थी। वो कुछ कहते कहते रुक गया था। मुझे तो किसी पर भरोसा करना भी नहीं आता। मुझे एहसासात समझ में नहीं आते। मिसेस शेराजी को बहुत अंदर तक तकलीफ का एहसास हुआ। अभी तो वो मोहब्बत का कह रही हैं। हो सकता है बाद में शादी के बाद उसे मैं पसंद ना आऊं, मेरी आदत अच्छी ना लगे, मेरी शख्सियत से मसला हो। बट उसके अंदर अपनी जिंदगी को लेकर जितने खदशात थे उसने कह दिए। वो कुछ अजियत से सुनती रही। उसे फिक्र थी अभी वो सिर्फ उसका साथ मांग रही है, साथ चाह रही है। उससे मोहब्बत नहीं करता, इस तरह के एहसासात नहीं रखता। इस बात से अदीना जुबैर को परवाह नहीं है, लेकिन बाद में परवाह होगी। उसके लिए अपने दिल के दरवाजे खोलना मुश्किल था। फारिस, उन्होंने उसे टोक दिया। वो बहुत मनफी सोचने लगा था, वसवसों में घिरने लगा था। आने वाली जिंदगी में एक साथी के साथ उसे अपनी जिंदगी घुटन ज़दा सी लग रही थी। उसकी कैफियत और एहसासात उसकी अपनी समझ से बाहर हो रहे थे। वो खुद में उलझा हुआ था, अंदर ही अंदर अपनी जात की गिरोहों में फंसा हुआ था। जिसे अपने वालिदैन की मोहब्बत न मिले, उन्हें फिर दुनिया की हर मोहब्बत पर शक होता है। जमीला दाऊद उसे परेशानी से देख कर रह गई। हर वो तकलीफ जो उसके माजी का हिस्सा थी, वो अब उसके हाल पर असर अंदाज हो रही थी। सगे रिश्तों की नफरतों ने मोहब्बत पर से उसका यकीन उठा दिया था, उसके अंदर खौफ बिठा दिया था, और उन्हें ये सोचकर दुख हो रहा था, बहुत ज्यादा दुख। एक वीकेंड पर वो एक बार फिर उसके सामने थी। तुम हार नहीं मानोगी? नहीं। कोट की जेबों में हाथ डाले मुस्कुराई, कुदरती सा कर्ल लिए बालों को इकट्ठा करके उसने कैचर में जकड़ा हुआ था। कुछ लिटें दूधिया गालों पर लहरा रही थी। होंठ शोक सुर्ख रंग के थे, नीली आंखें चमक रही थी। उसकी संगत में उससे बात करते उसका चेहरा ऐसे ही खिल जाता था। मुझे नहीं लगता तुम्हारे डैड कभी मेरे लिए हामी भरेंगे। क्यों नहीं भरेंगे? वो सामने चलते हुए बेंच पर बैठ गया तो वो भी कुछ देर तक खामोशी छाई रही। फिर वो गर्दन मोड़कर उसकी तरफ देखने लगा। वो भी उसे ही देख रही थी। मैं बहुत छोटा था जब मेरे पेरेंट्स की सेपरेशन हो गई थी। उसने सोच समझकर वो बात कहने का फैसला किया जो शादी और रिश्तों के हवाले से उसके जहन में थी। मैं अपने कुछ रिलेटिव्स के साथ रहा। बात सच थी, मगर उसे यूं लगा जैसे वो झूठ कह रहा हो। वो अपने किसी रिश्तेदार के साथ नहीं रहा।
उसे यही हकीकत लग रही थी। मैं पिछले 20 सालों से अपने पेरेंट्स के साथ कनेक्टेड नहीं रहा। वो कहाँ होते हैं मुझे इल्म नहीं। तुम्हें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि रिश्ते की बात घर के बड़े करते हैं। आई डोंट थिंक कि मेरे घर से कोई बड़ा आ सकेगा और तुम्हारे फादर कभी भी किसी ऐसे लड़के के साथ तुम्हारा रिश्ता तय नहीं करेंगे जिसके बड़े उसके साथ ना हो। वो फैमिली बैकग्राउंड के बारे में पूछेंगे। आई हैव नो आंसर टू दिस क्वेश्चन। और मेरे पेरेंट्स से राब्ते की बात करेंगे तो मेरे पास जवाब के लिए सिर्फ इनकार होगा। अदीना जुबैर दम साधे उसे देखे जा रही थी। इसलिए तुम्हें वही करना चाहिए जो तुम्हारे फादर चाहते हैं। अपनी बात खत्म करके वो सर्द पड़ते दोनों हाथों को रगड़ते हुए होंठों के करीब ले आया। वो कुछ देर तक चुप रही। मैं 5 बहन भाइयों में सबसे छोटी हूँ। मेरे मामू की औलाद नहीं थी तो मेरे बाप ने मुझे उन्हें दे दिया। वो गर्दन मोड़ कर उसे देखने लगा। मेरे डैड रिश्ते में मेरे सगे मामू हैं और मुझसे इतनी मोहब्बत करते हैं कि तुम सोच भी नहीं सकते। ऐसा मुमकिन ही नहीं कि मैं उनके सामने अपनी पसंद का इजहार करूं और वो तुम्हें इसलिए रिजेक्ट कर दें कि तुम अकेले हो या तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हारे साथ कनेक्टेड नहीं हैं। वो धीरे से मगर कुछ अज़ियत से मुस्कुरा दिया। उसे यकीन था उसके डैड मना कर देंगे। उसे यकीन था यह मुख्तसर सा हवाला उन्हें मुकम्मल तौर पर उससे मुतनफ़र करने के लिए काफ़ी रहेगा, मगर ये उसकी खाम ख्याली रही। 2 दिन के बाद उसने फ़ोन किया था। तो तुम मेरे घर रिश्ते के लिए कब आ रहे हो? वो किचन में खाना बना रहा था, अपनी जगह खड़ा रह गया। क्या तुमने? हाँ, मैंने अपने डैड से बात की। उन्हें मनाने में थोड़ा वक्त लगा मगर वो मान गए। वो बेइंतहा खुश थी। वो परेशान हो गया। उसने बर्नर बंद कर दिया। उन्होंने एतराज नहीं किया। एतराज तो थे, जिंदगी में मैंने गुजारनी है, जब मुझे एतराज नहीं तो बात ही खत्म। वो खिलखिलाई। वैसे भी उन्हें तुम बहुत पसंद हो, हर वक्त तो तारीफ करते थे, अब कैसे इनकार कर देते? उसके लहजे और अंदाज में खुशी और मुसरत के रंग थे। ये सब इतनी आसानी से हो गया, उसे यकीन नहीं आया। मोहब्बत में बहुत ताकत होती है, उसने जताया। वैसे भी वो जानते हैं मुझे खानदान में तो शादी करनी ही नहीं है, ना ही मेरा पाकिस्तान जाने का कोई इरादा है। सो उसने रुक कर गहरी सांस ली। मैं तो पाकिस्तान में अपनी मदर से भी बात कर चुकी हूँ, झूठ नहीं बोलूंगी। वो राजी नहीं है, हंस कर कहा। लेकिन जब तक डैड मेरे साथ हैं मुझे किसी की फिक्र नहीं है। सुहेल साहिब पाकिस्तान जाने वाले थे, उनका वही सेटल होने का प्लान था, ताहम वो पाकिस्तान कभी नहीं जाना चाहती थी। शाम में उसने जमीला दाऊ से बात की तो उनके पाँव जमीन पर नहीं टिक रहे थे। मेरा नहीं ख्याल मैं उसके डैड से मिल पाऊंगा। तुम्हें मिलने की जरूरत भी नहीं। दिसंबर में मैं लंदन आ रही हूँ, तुम्हारा रिश्ता मैं मांगूंगी। और उन्होंने इतनी सी बात कहकर उसके सीने से मनोबोझ उतार दिया था। दिसंबर में मिसेस शहराजी लंदन आई तो उन्होंने अदीना जुबैर के डैड से मुलाकात की। वो रिश्ते के लिए बाकायदा उनके घर गई थी। वो फारिस वजदान की रिश्तेदार थी और माँ से भर कर थी। अपनी बेटी की ख्वाहिश को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने हाँ कर दी थी। दिसंबर के इख्तिताम तक दोनों का सादगी से निकाह हो गया। फारिस की तरफ से जमीला दाऊद ने और अदीना की तरफ से दूर के चंद रिश्तेदार अहबाब ने शिरकत की थी। शादी पाकिस्तान में सारी इंजाम पाना थी। अदीना का खानदान वही आबाद था, ताहम फारिस पाकिस्तान नहीं जाना चाहता था। उसके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे। गो के मिसेस शराजी ने भी उसे तसल्ली दी थी कि कोई मसला नहीं होगा, मगर फिर भी तुम फिक्र क्यों करते हो? मैं हूं ना, मेरे होते हुए तुम्हें भला क्या खतरा हो सकता है? राहिम को पूरी बात पता चली तो जी भर कर तंग करने के बाद उसने कहा, सबसे बड़ा खतरा तो मुझे तुमसे ही है। बुरबुरा कर रह गया। वो हंसा। एक बार फिर सोच लो, शादी का फैसला बड़ी जिम्मेदारी है। ऐसे नहीं मैं कंवारा फिर रहा, वरना मुझे रिश्तों की कोई कमी है? हाँ मैं जानता हूँ, पूरा पाकिस्तान तुम्हें अपना दामाद बनाने के लिए बेताब है। राहिम मुस्कुरा कर रह गया। इल्वी साहिब को पाकिस्तान गए 4 हफ्ते भी नहीं हुए थे जब उनका कार एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया। पाकिस्तान में जितना पैसा उन्होंने कारोबार पर लगाया था, जो फैक्ट्री खड़ी की थी, उस पर उनके सगे भतीजों ने कब्जा कर लिया, चंद इराजी और बंगले पर भी।
یہ کام ادینہ کے اپنے باپ اور بھائیوں نے بھی کیا تھا۔ ادینہ کے پاس صرف لندن کا فلیٹ بچا تھا جسے بیچ کر اسے اپنے ڈیڈ کے قرضے اتارنے پڑے۔ اس کے پاس کل تک سب کچھ تھا اور اب وہ ایک دم سے بالکل خالی ہو گئی تھی۔ ایک ہی رشتہ تھا، وہ بھی نہیں رہا تھا۔ حالات ایک دم سے بہت تنگ اور پریشان ہو گئے تھے۔ وہ صدمے میں بھی تھی۔ اس کے ماں باپ اب اسے پاکستان بلا رہے تھے اور وہ کسی طور پر نہیں جانا چاہتی تھی۔ گھر میں تھی، رو رو کر اپنا برا حشر کر چکی تھی۔ گھر چلو، میرا نہیں خیال اس طرح کسی اور کے گھر رہنا ٹھیک رہے گا۔ اسے ادراک تھا وہ اب اس کی قانوناً شرعی بیوی تھی۔ اس کی ذمہ داری تھی۔ اس کے ڈیڈ کی شادی کے حوالے سے خواب تھے، اس کے بھی تھے۔ مسز شیرازی نے بھی بہت کچھ سوچا ہوا تھا۔ نیا صدمہ تھا، فوتگی ہو گئی تھی، سو وہ سادگی سے رخصت کر کے اسے اپنے فلیٹ لے آیا تھا۔ وقت کے ساتھ ادینہ کچھ سنبھل گئی، خود کو اس غم کی کیفیت سے نکال لیا۔ شوہر من پسند ساتھی تھا جسے وہ جنون کی حد تک چاہتی تھی۔ وہ اس کی سوچ سے بڑھ کر اس کا خیال رکھ رہا تھا۔ بظاہر ریزرو سا، بہت کم بات کرنے والا، بہت کم جذبات کا اظہار کرنے والا، مگر اس کا رویہ اس کے ساتھ اس کی توقع سے بھی زیادہ اچھا تھا۔ ادینہ کی طلب جیسے یہاں تک نہیں تھی، وہ بھی اس سے محبت کا اعتراف سننا چاہتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں وہ محبت کا تاثر دیکھنا چاہتی تھی۔ فارس بھی اس کی تعریف کرے، جذبات کا اظہار کرے۔ اس نے شکوہ کیا تو فارس کوئی فائل چیک کرتے رک گیا۔ سر اٹھا کر کچھ حیرت سے اسے دیکھا۔ شادی شدہ زندگی کے 6 ماہ بعد وہ اسے پہلی بار محبت کے بارے میں استفسار کر رہی تھی۔ کیا وہ اس سے محبت کرتا ہے؟ اسے یہ سوال آؤٹ آف مائنڈ لگا، جس کی کوئی لاجک، کوئی تک نہیں بنتی تھی۔ ادینہ زبیر کو تو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ اس کا دل خالی ہے۔ محبت جیسے جذبات احساسات نہیں ہیں۔ اس کے لیے تو صرف وہ محبت اہم تھی جو وہ اس سے کرتی تھی۔ گو کہ وہ اس کا خیال رکھتا تھا، احترام کرتا تھا، کبھی غصے سے بات نہیں کی تھی، اس کے کسی معاملے میں مداخلت کر کے اس کے کسی معاملے پر اعتراض نہیں کیا تھا۔ وہ اپنی مرضی سے اس گھر جیسے چاہے رہ رہی تھی، پھر بھی وہ اس سے یہ سوال کر رہی تھی۔ اب تک تمہیں اندازہ ہو جانا چاہیے، میں تمہارے منہ سے سننا چاہتی ہوں۔ وہ ہاتھوں پر لوشن لگاتے ہوئے اٹھ کر اس کے پاس آ بیٹھی۔ میں سننا چاہتی ہوں، تمہیں مجھ سے محبت ہے؟ پہلے تمہیں اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، اس نے یاد دلایا۔ اب پڑتا ہے، اسے دیکھ کر رہ گیا۔ ہر عورت کو پڑتا ہے، وہ لفظوں سے اظہار چاہتی ہے۔ ہماری شادی کو 6 ماہ ہو چکے ہیں اور تم نے آج تک کبھی نہیں کہا محبت کرتے ہو یا تعریف، کچھ بھی نہیں۔ تم مجھے اچھی لگتی ہو، تبھی میری زندگی میں ہو، اس سے بڑھ کر اور اعتراف کیا چاہیے؟ اس نے سنبھل کر اس سے کہا۔ اس بات سے ادینہ زبیر کے دل کو ایک دم سے سکون پہنچا تھا۔ وہ مسکرا دی تھی۔ اس کا اعتراف محبت بھی انوکھا تھا۔ صرف اچھی لگتی ہوں، کبھی کبھی بری بھی لگتی ہو جب اس طرح کی باتیں کرتی ہو۔ اور وہ ہنس دی تھی۔ فارس مسکرا کر رہ گیا۔ اس نے فائل بند کر دی، لیپ ٹاپ آن کر لیا۔ اس نے سوچا تھا وہ شادی تک رہائش کا بہتر انتظام کر لے گا، مگر سب آنن فانن اتنی جلدی میں ہوا تھا کہ وہ کچھ بھی نہیں کر سکا تھا۔ فلیٹ چھوٹا تھا مگر 2 لوگوں کے لیے کافی تھا۔ وہ جلد ہی بہتر رہائش کا بندوبست کرنے والا تھا۔